अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। नाज़रीन, हम आज आपके लिए सीपैक के बाद दूसरा अहम प्रोडक्ट लेकर आए हैं जो पाकिस्तान के अंदर 747 किलोमीटर तवील हाईवेज को अपग्रेड कर रहा है। इसके ऊपर 7 अरब 70 करोड़ डॉलर्स लागत आ रही है। इस प्रोडक्ट को कहते हैं कैरिक। इस प्रोडक्ट के जरिए पाकिस्तान चाइना समेत 11 ममालिक के साथ जुड़ रहा है। उन तमाम 10 ममालिक की जो ट्रेड है वो पाकिस्तानी बंदरगाहों के जरिए मुमकिन हो सकेगी। इस अहम मंसूबे के तहत पाकिस्तान के अंदर 8 जगह पर मुख्तलिफ शाहरात जो हैं उनको अपग्रेड किया जा रहा है। और बेसिकली पाकिस्तान के अंदर एक बहुत अहम शाहरा है जिसको कहते हैं इंडस हाईवे। उसको 8 मुख्तलिफ जगह से मुख्तलिफ पैचेस के अंदर उसको अपग्रेड किया जा रहा है। उस सिलसिले में गुज़िश्ता दिनों इंडस हाईवे के एक अहम पैच के लिए कर्जे की मंजूरी दी गई है। वो पैच है जो पंजाब को सिंध से मिलाता है, राजनपुर से लेकर शिकारपुर तक। 222 किलोमीटर के इस पैच के लिए 235 मिलियन डॉलर जो है वो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने आसान शराइत पे पाकिस्तान के लिए कर्जा सैंक्शन कर दिया है। और ये प्रोजेक्ट इंशाल्लाह अगले 3 साल में मुकम्मल हो जाएगा। इससे पहले इंडस हाईवे के 3 प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम जारी है। एक मुकम्मल हो चुका है जबकि 2 अंडर कंस्ट्रक्शन है। पहला तो था पेशावर से दर आदम खेल, वो मुकम्मल हो चुका है, रोड बन चुकी है जैसे आप देख सकते हैं। दूसरा जो है वो है रत्तो डेरो से शिकारपुर 43 किलोमीटर की रोड, वो भी अंडर कंस्ट्रक्शन है। और फिर तीसरा है पटारो से सेवन शरीफ, वो 66 किलोमीटर की रोड अंडर कंस्ट्रक्शन है। यानी 109 किलोमीटर की रोड अंडर कंस्ट्रक्शन है और 222 किलोमीटर का इजाजत मिली है। अब नाज़रीन, इस प्रोजेक्ट के तहत पाकिस्तान के अंदर इंडस हाईवे के ऊपर 747 किलोमीटर का वो एरिया जो कंजस्टेड था, रोड ज़्यादा ख़राब थे, वहाँ पर इंटरनेशनल ट्रैफिक के मोबिलिटी के मसाइल थे, उसको अपग्रेड किया जा रहा है। इंडस हाईवे नॉर्मली 2 लेन पर मुश्तमिल है, उसको 4 लेन किया जा रहा है, अपग्रेड किया जा रहा है, 2 रास्ते जाने के लिए, 2 आने के लिए। उसी के साथ साथ इस रोड के ऊपर प्रॉपर बस स्टॉप्स बनाए जा रहे हैं। उसके साथ साथ एमरजेंसी रिस्पॉन्स सेंटर बनाए जा रहे हैं। ट्रैफिक के लिए, ट्रैफिक पुलिस के लिए रिस्पॉन्स सेंटर्स बनाए जा रहे हैं। मुसाफिरों के लिए वॉशरूम समेत, होटल समेत दीगर सहूलियात क्रिएट की जा रही हैं। ये प्रोजेक्ट जो है तमाम के तमाम सन 2030 तक मुकम्मल होंगे मजमूई तौर पर। कैरिक के पाकिस्तान में सब 8 प्रोजेक्ट हैं इंडस हाईवे के ऊपर। हमने 4 आपको बता दिए। उसके बाद एक फेज जो इसका है, एक पैकेज जो है वो है डेरा इस्माइल खान से डेरा गाजी खान तक, वो अभी अंडर फिजिबिलिटी है। फिर एक अहम रोड मौजूदा जो रवा मालियाती साल है उसके डेवलपमेंट बजट में रख दी गई, वो है डेरा गाजी खान से राजनपुर तक का 200-250 किलोमीटर का जो रोड है उसको भी अपग्रेड किया जाएगा। उसके ऊपर इसी साल इंशाल्लाह काम का आगाज़ हो जाएगा। फिर मुख्तलिफ दीगर छोटे छोटे पैचेज हैं, 7 से लेकर जाम शुरू तक और इस तरह के तमाम पैचेज हैं। तो ये है बेसिकली अपग्रेडेशन, ताकि जो दुनिया के 10 ममालिक लैंड लॉक ममालिक हैं वो पाकिस्तानी बंदरगाहें ग्वादर भी और कराची के ऊपर कराची पोर्ट भी और पोर्ट कासिम इनको इस्तेमाल करके अपनी ट्रेड बढ़ा सकें। और चाइना के अलावा इन ममालिक की जो ट्रेड है वो 450 अरब डॉलर्स की है, जो इंटरनेशनल ट्रेड है। हमने आपको पहले वीडियो में बताया था। ये उस सिलसिले की हम कड़ी है। पाकिस्तान जो रोड्स बना रहा है, पाकिस्तान एक खामोश इनकलाब की तरफ जा रहा है। हम ऐसे नहीं कहते कि अगले 10 साल पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। अब कौन कौन से ममालिक इन रोड्स के जरिए पाकिस्तान से जुड़ने जा रहे हैं? एक तो चाइना ऑब्वियसली, पाकिस्तान के बाद अफगानिस्तान, तुर्कमानिस्तान, जॉर्जिया, उज़्बेकिस्तान, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, अज़रबैजान, मंगोलिया और ताजिकिस्तान। ये तमाम ममालिक जो हैं इन रोड नेटवर्क्स के जरिए पाकिस्तान से जुड़ रहे हैं। जैसा कि आप मैप पे देख सकते हैं कितना बड़ा एक्सटेंसिव प्रोजेक्ट है। इसके ऊपर अब तक 40 अरब डॉलर्स लग चुके हैं मजमूई तौर पर तमाम 11 ममालिक में। उनमें से 2 अरब डॉलर पाकिस्तान में लगे क्योंकि पाकिस्तान ने बहुत लेट ज्वाइन किया। लेकिन उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला सन 2027 तक पाकिस्तान के अंदर 7 अरब 70 करोड़ डॉलर इन्वेस्ट हो चुके होंगे और 2030 तक तमाम सड़कें बनकर बेहतरीन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की हाईवेज बन चुकी होंगी। अब इसके साथ पाकिस्तान के अंदर 2 कॉरिडोर्स बन रहे हैं कैरिक के तहत। एक तो है कॉरिडोर नंबर 5 जो कि बलूचिस्तान में चमन से लेकर गवादर तक है। वो इंशाल्लाह हम किस दिन इसको फिर डिस्कस करेंगे। इसको मगरबी कॉरिडोर भी कहा जाता है कैरिक का। जबकि दूसरा जो इस वक्त जिसके ऊपर काम चल रहा है, जो इंडस हाईवे है, वो है मशरकी कॉरिडोर। इसको कहते हैं कॉरिडोर नंबर 6 कैरिक का। उसके तहत सेंट्रल एशिया के इन तमाम 9-10 ममालिक से जो ट्रेड है वो तोरखम बॉर्डर आया करेगी। तोरखम बॉर्डर से ये पेशावर पहुंचेगी
اور پشاور میں آ کر یہ ٹرکس M1 موٹر وے استعمال کرتے ہوئے پھر M2 موٹر وے پہ آئیں گے. M2 موٹر وے پہ یہ پنڈی بھٹیا کے مقام سے M4 موٹر وے جو پنڈی بھٹیا سے ملتان تک ہے تھرو فیصل آباد, اس کے اوپر ٹریول کریں گے. وہاں سے یہ ملتان پہنچیں گے. ملتان سے یہ N70 نیشنل ہائی وے 70 نمبر جو ہے اس کے ذریعے ٹریول کرتے ہوئے ڈیرہ غازی خان جائیں گے, یعنی دریائے سندھ کو عبور کریں گے. اور پھر ڈیرہ غازی خان کی طرف سے N55 جو ہے جس کو ہم انڈس ہائی وے کے نام سے جانتے ہیں اس کے اوپر ٹریول کرتے ہوئے یہ راجن پور, شکارپور, رتو ڈیرو, سیون شریف اور پھر جام شورو تک جائیں گے. اور پھر وہاں سے یہ M9 جو ہے کراچی حیدرآباد موٹر وے کے ذریعے یہ پاکستان کی 2 اہم جو بندرگاہیں ہیں ان تک پہنچیں گے. اب اس تقریباً 1200-1300 کلومیٹر کے اندر سے M1 موٹر وے مکمل ہے, M2 مکمل ہے, M4 مکمل ہے, باقی صرف ہم نے اپ گریڈ کرنی ہے, اور M9 بھی مکمل ہے. سمجھیے 50 سے 60% کام پاکستان کا ہوا ہے, باقی 50-60% پاکستان نے اگلے 7-8 سال میں مکمل کرنا ہے. اب اس کی جو فنڈنگ ہے اس کے اندر 26% حصہ جو ہے وہ پاکستان اپنے فنڈ سے ڈال رہا ہے. 37% جو حصہ ہے جو اخراجات کا وہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک پاکستان کو آسان شرائط پر قرضے دے رہا ہے, اور 37% مزید جو ہے وہ دیگر جو عالمی ڈونرز ہیں جیسے ورلڈ بینک وغیرہ اور اسلامک ڈیولپمنٹ بینک وہ اس کے اندر پاکستان کو قرضہ دے رہے ہیں. اور اس کیرک کا بنتا کیا ہے؟ یہ ہے سینٹر ایشیا ریجنل اکنامک کارپوریشن کیرک, اور ان تمام پروجیکٹس نے سن 2030 تک مکمل ہو جانا ہے. تو ناظرین ان میپس کے ذریعے آپ جان سکتے ہیں کہ پاکستان کس اہم جگہ پر, کس اہم کونے پر, کارنر کا پلاٹ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو دیا ہے. یہی ہمارا پلس بھی ہے, یہ ہمارا نیگیٹو بھی ہے. اسی وجہ سے پاکستان ہر دوسری جنگ کے اندر استعمال ہو جاتا ہے. ہماری مجبوری ہے, ہماری جیو اسٹریٹجک لوکیشن ایسی ہے جو انڈیا کی نہیں ہے, جو بنگلہ دیش کی نہیں ہے, جو باقی ملکوں کی نہیں, جو ہماری ہے. ہم ایسے خطے میں موجود ہیں جس کے اندر یہ تمام فیسلٹیز اللہ نے دی ہیں کہ دنیا کا 40 سے 50% ٹریڈ جو ہے وہ پاکستان کے دروازے کے سامنے سے ہو کر گزرتا ہے. اس کے علاوہ جو سینٹرل ایشیا کی تمام اسٹیٹ میں نے آپ کو بتائی, منگولیا سمیت, جارجیا سمیت, یہ تمام جو ممالک, یہ بڑا سینٹرل ایشیا جو ہے, قازقستان, کرغزستان وغیرہ, ان کا ٹریڈ پاکستان کے لیے شارٹیسٹ روٹ ہے. یعنی اگر وہ پاکستان کو استعمال کرتے ہیں تو ان کا سب سے شارٹیسٹ روٹ ملے گا, ان کے اخراجات بھی کم آئیں گے, ان کا ٹائم بھی زیادہ بچے گا. تو اسی وجہ سے دنیا بھر کی نظریں ہیں کہ پاکستان کسی طریقے سے بہت ترقی نہ کر جائے, کیونکہ جس دن پاکستان نے اپنے اخراجات خود اٹھا لیے, اپنے قرضے اتارنا شروع کر دیے, تو ہم امریکہ کو بھی آنکھیں دکھانے لگیں گے. کیوں؟ ہم اپنے مفادات پر سمجھوتا نہیں کریں گے, جو کہ ہم فی الحال کرتے ہیں. تو اسی کے ساتھ ساتھ چائنا جو ہے اس کی ٹریڈ جو ہے وہ بھی پاکستان کے ذریعے شروع ہوگی. ایک تو سی پیک کا پروجیکٹ آلریڈی چل ہی رہا ہے جو اس وقت 60 سے 70 ارب ڈالر کا ہو چکا ہے, جو 100 ارب ڈالر سے پلس ہونے جا رہا ہے. اس کے علاوہ یہ کیرک اس کے علاوہ پروجیکٹ ہے. یہ سڑکیں جو ڈیولپ ہو رہی ہیں وہ سی پیک کے علاوہ ڈیولپ ہو رہی ہیں, لیکن یہ تمام سڑکیں آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہیں. سی پیک کے تحت بننے والی سڑکیں اور یہ سڑکیں آپس میں کنیکٹ ہو کے پاکستان میں موبلٹی کے کئی راستے کھول رہے ہیں. یعنی اگر آپ نے افغانستان سے پاکستان آنا ہوگا تو آپ کے پاس 3-4 ہائی ویز کا مختلف جال موجود ہیں جن کے ذریعے, جن کو استعمال کرتے ہوئے آپ پاکستان کے تھرو پاکستانی پورٹس تک آ سکتے ہیں, اپنا سامان بھجوا سکتے ہیں. اور پاکستان کے پاس کوئی ایک ہائی وے نہیں ہوگی, خدا نہ خواستہ وہ چوک کر جائے, سیلاب آ جائے, زلزلہ آ جائے, جنگ لگ جائے, تو پاکستان کے پاس راستہ اور نہیں ہوگا. 4 پاکستان کے پاس پیرلل راستے موجود ہوں گے سی پیک کے سمیت, جو نیشنل ہائی ویز ہیں اور کیرک کی تمام ہائی ویز. اس کے ذریعے پاکستان پورے سینٹرل ایشیا کو اپنی ایکسپورٹ کر سکتا ہے, ان کے ایکسپورٹس میں ان کو ہیلپ کر سکتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ گزشتہ دنوں طالبان نے جب ٹیک اوور کیا تو آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ چائنا بہت خوش ہوا. چائنا کیوں خوش ہوا؟ اس اہم روڈ اور جو سی پیک ہے اس کے اندر افغانستان کا جو پیچ تھا, ایک ملک جو تھا وہ چائنا سے کور نہیں ہو رہا تھا, وہاں پہ حالات خراب تھے, وہاں پہ امریکہ بیٹھا ہوا تھا. تو اب امریکہ کے جانے کے بعد آپ عنقریب سنیں گے کہ افغانستان بھی سی پیک کا حصہ بن گیا ہے, جو چائنا کا بیلٹ روڈ انیشیٹو ہے اس کا حصہ بن گیا. اور اس سلسلے کی ایک اہم موٹر وے ہے جو کہ پشاور سے لے کر کابل اور کابل سے آگے دوشنبے یعنی تاجکستان تک جاتی ہے. 845 کلومیٹر کی موٹر وے جو ہے یہ چائنا بنائے گا. اس کے ذریعے چائنا تمام سینٹرل ایشیا تک ڈائریکٹ ہو جائے گا.
स्मूथली, बड़े खुले सड़कों के जरिए, ऑल वेदर रोड्स के जरिए चाइना की एक और कनेक्टिविटी बन जाएगी। चाइना का माल सेंट्रल एशिया जाएगा और फिर सेंट्रल एशिया के बाद रशिया तक जाएगा और यूरोप तक जाएगा, और यूरोप का माल जो है थ्रू सेंट्रल एशिया पाकिस्तान आएगा, और पाकिस्तानी बंदरगाहों के जरिए ये फार ईस्ट यानी फिलिपाइन जाएगा, कंबोडिया जाएगा, मलेशिया जाएगा, इंडोनेशिया जाएगा। तो अल्लाह ताला ने हमें जो ये जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन दी है, हमें इसको इस्तेमाल करना चाहिए। इसके इस्तेमाल करने का वक्त आ गया है। इन प्रोडक्ट्स के ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाहिए, इनको जल्द अज जल्द मुकम्मल करना चाहिए, ताकि इन तमाम ममालिक की जो ढेरों ट्रेड है पाकिस्तान के रास्ते हो, पाकिस्तान में लाखों करोड़ों नौकरियां पैदा हों, और पाकिस्तान अपने कर्जे उतारने में खुद कफील हो। पाकिस्तान के एक्सपोर्ट जो हैं वो बढ़कर 400-500 अरब डॉलर हो जाएं, जो कि पाकिस्तान जैसे हुजम के मुल्क के शायान शान है। इन अल्फाज के साथ अपने मेज़बान अब्दुर्रहमान को इजाज़त दीजिए, और अल्लाह से दुआ गो रहिए कि वो इसी तरह पाकिस्तान पर अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाता रहे। अल्लाह ने के बाद।